आज हम डिस्कस करेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिवाइस के बारे में, जिसमें कि हम इलेक्ट्रिक बेल के बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि डिवाइस किसे कहा जाता है। डिवाइस कहते हैं आला या ख़ास मशीन, यानी डिवाइस वो ख़ास मशीन होती है जो कि बनाई जाती है किसी ख़ास काम के लिए। जैसे कि हम अपनी आज की वीडियो में किसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक बेल के बारे में, यानी बिजली की घंटी के बारे में। जैसे यहाँ पे हम अपने सामने इस तस्वीर में इलेक्ट्रिक डोर बेल देख रहे हैं, यानी बिजली की घंटी देख रहे हैं। तो ये एक ऐसा डिवाइस है जो कि किसी खास काम के लिए बनाया जाता है। इसका काम क्या है? इसका काम है आवाज पैदा करना, यानी जब हम इस बटन को दबाते हैं, प्रेस करते हैं, तो घर के अंदर मौजूद जो लोग होते हैं उनको घंटी की आवाज सुनाई देती है, जिसकी मदद से ये पता चलता है कि बाहर दरवाजे पे कोई मौजूद है। तो इस तरह से मुख्तलिफ किस्म के डिवाइसेस होते हैं जो मुख्तलिफ कामों के लिए डिज़ाइन किए जाते हैं। और अगर हम बात करें इलेक्ट्रोमैग्नेट की, तो इलेक्ट्रोमैग्नेट किसे कहा जाता है? इलेक्ट्रोमैग्नेट एक ऐसे मैग्नेट को कहते हैं, एक ऐसे मकनातीस को कहते हैं जो कि तब काम करता है जब उसके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली गुजारी जाए। ऑपरेट करना कहते हैं काम करने को। तो एक इलेक्ट्रोमैग्नेट कैसे काम करता है, इसके बारे में जानने के लिए हम अपने सामने ये तस्वीर ले आते हैं। इस तस्वीर में अगर हम देखें तो यहाँ पे हमें लोहे की एक कील नजर आ रही है और उसके गिर्द एक तार लिपटी हुई है। तो लोहा क्या है? एक मेटल है जिसके अंदर से करंट गुजर सकता है, जिसके अंदर से बिजली गुजर सकती है। और यहाँ पे जो तार है वो क्या है? वो भी मेटल की बनी हुई है, जैसे कि कॉपर यानी तांबा वगैरह। तो कॉइल्ड वायर का मतलब है कि लिपटी हुई तार है। अब ये आयरन नेल या लोहे की जो कील है, ये एक मैग्नेट के तौर पे तब काम करती है जब इसके इर्द गिर्द तार को लपेटा जाता है और इसके अंदर से करंट को गुजारा जाता है। जैसे इस तस्वीर में हम बैटरी देख रहे हैं जिसके अंदर केमिकल एनर्जी स्टोर होती है। जब इसके दोनों सिरों को एक तार के साथ जोड़ा जाता है और उस तार के अंदर से यानी इस तार को लपेटा जाता है एक कील के गिर्द, तो जब यहाँ से करंट गुजरता है तो ये जो लोहे की कील है अब ये क्या बन गई है? अब ये बन गई है इलेक्ट्रोमैग्नेट। ये इलेक्ट्रोमैग्नेट क्यों बन गई है? क्योंकि इसके इर्द गिर्द मैग्नेटिक फील्ड बन गई है। मैग्नेटिक फील्ड वो जगह होती है जहाँ पे मकनातीसी असर महसूस किया जा सकता है। मकनातीसी असर का क्या मतलब होता है कि इस जगह में अगर इस जगह तक यानी यहाँ पे लोहे की या किसी और मेटल या धात की चीज रखी जाए तो वो यहाँ पे अट्रैक्ट होगी, यानी इस कील की तरफ खिंची हुई आएगी, क्योंकि ये कील अभी एक इलेक्ट्रोमैग्नेट के तौर पे काम कर रही है। और इलेक्ट्रोमैग्नेट तब तक इलेक्ट्रोमैग्नेट रहता है जब तक उसके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली गुजारी जाती है। अगर हम यहाँ से बैटरी को हटा दें और ये तारें ऐसी ही हों यानी इनको कोई करंट ना मिले, तो ये आयरन नेल जो है अब ये इलेक्ट्रोमैग्नेट नहीं रहेगा। जब तक इसको करंट मिलता रहेगा ये इलेक्ट्रोमैग्नेट के तौर पे काम करेगा। तो इस तरह से इलेक्ट्रोमैग्नेट काम करता है। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिवाइस वो डिवाइस होता है जिसके अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेट को इस्तेमाल किया जाता है। तो मुख्तलिफ तरह की मशीनरीज होती हैं यानी मशीनें होती हैं जिनमें के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिवाइसेस को इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि आज की वीडियो में हम देखेंगे कि एक इलेक्ट्रिक डोर बेल जो है वो कैसे एक इलेक्ट्रोमैग्नेट को इस्तेमाल करके काम करती है।
تو اس کے لیے ہم اپنے سامنے ایک اور تصویر لے آتے ہیں. اس تصویر میں اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں ایک الیکٹرک ڈور بیل نظر آ رہی ہے. یعنی یہ جو سوئچ ہے یہ وہ والا حصہ ہے جسے ہم پریس کرتے ہیں یا دباتے ہیں. جیسے کہ یہاں پہ ہم نے اس تصویر میں دیکھا تھا کہ یہ والا جو حصہ ہوتا ہے الیکٹرک ڈور بیل کا وہ گھر کے باہر یا اسکول کے یا دفتر کے باہر لگا ہوتا ہے دروازے کے پاس. اور اندر جو باقی کا حصہ ہوتا ہے اس میں مختلف پارٹس ہوتے ہیں اور یہ والا جو حصہ ہوتا ہے بیل والا یہ گھر یا اسکول یا دفتر کے اندر لگا ہوتا ہے جہاں سے ہمیں گھنٹی کی آواز سنائی دیتی ہے. تو سوئچ کے بعد بیٹری والا حصہ آتا ہے. اس کے بعد یہ والا جو حصہ ہوتا ہے یہاں پہ ایک دھات لگی ہوتی ہے یعنی میٹل لگی ہوتی ہے جس کے گرد تار لپٹی ہوئی ہوتی ہے. یہی وہ حصہ ہوتا ہے جو الیکٹرو میگنیٹ کے طور پہ کام کرتا ہے. اور یہاں پہ ایک کانٹیکٹ آرم بھی لگا ہوتا ہے اور ایک بیل موجود ہوتی ہے. تو الیکٹرک ڈور بیل کا کیا کام ہوتا ہے؟ الیکٹرک ڈور بیل ایک ایسی ڈیوائس ہے جس کا کام ہے ساؤنڈ پروڈیوس کرنا یعنی آواز پیدا کرنا. اب ہم یہ دیکھیں گے کہ الیکٹرک ڈور بیل کام کیسے کرتی ہے. تو جب ہم پش کرتے ہیں ڈور بیل کے بٹن کو یعنی جب ہم اس بٹن کو پش کرتے ہیں یعنی اپنی انگلی سے اس کو دباتے ہیں تو ہمارے اس پش کرنے سے یعنی دبانے سے کیا ہوتا ہے الیکٹرک سرکٹ کمپلیٹ ہو جاتا ہے. الیکٹرک سرکٹ جس کے بارے میں ہم اپنی پچھلی ویڈیوز میں ڈسکس کر چکے ہیں کہ یہ وہ راستہ ہوتا ہے جس کے اندر سے بجلی گزرتی ہے. تو بٹن کو پریس کرنے سے جب ایک الیکٹرک سرکٹ کمپلیٹ ہوتا ہے تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے کرنٹ ان لپٹی ہوئی تاروں سے گزرتا ہے اور اس کے بعد یہ والا جو حصہ ہوتا ہے یہ الیکٹرو میگنیٹ بن جاتا ہے. تو جب یہ حصہ الیکٹرو میگنیٹ بن جاتا ہے اس کے بعد کیا ہوتا ہے اس کے بعد الیکٹرو میگنیٹ یعنی یہ والا حصہ پل کرتا ہے یہاں پہ لگی ہوئی میٹل بار کو یعنی یہاں پہ کوئی دھات لگی ہوئی ہے اس کو یہاں پہ یہ الیکٹرو میگنیٹ اپنی طرف کھینچ رہا ہے. اور یہ جو میٹل بار ہوتی ہے یہاں پہ جو ہمیں نظر آ رہی ہے یہ اٹیچ ہوتی ہے یعنی جڑی ہوئی ہوتی ہے کانٹیکٹ آرم سے. جیسے یہاں پہ ہم نے دیکھا تھا کہ یہ کانٹیکٹ آرم سے جڑی ہوتی ہے. تو جب یہاں پہ حرکت پیدا ہوتی ہے یعنی یہ اس الیکٹرو میگنیٹ کی طرف کھینچی ہوئی جاتی ہے تو کانٹیکٹ آرم بھی موو کرتا ہے. جب یہ کانٹیکٹ آرم یہاں اس بیل کے ساتھ آ کے ٹچ کرتا ہے تو یہ بیل بجتی ہے. تو اس طرح سے ہمیں بیل یعنی گھنٹی کی آواز سنائی دیتی ہے. تو جتنی دفعہ ہم اس سوئچ کو پریس کریں گے یعنی یہاں پہ جو بٹن ہے اس کو دبائیں گے اتنی ہی دفعہ ہمیں بیل کی آواز سنائی دے گی. کیونکہ اس حصے سے جب کرنٹ گزرے گا جتنی دفعہ اتنی ہی دفعہ یہ والا حصہ الیکٹرو میگنیٹ کے طور پہ کام کرے گا اور جب یہ الیکٹرو میگنیٹ کے طور پہ کام کرے گا تو ہمیں بیل یعنی گھنٹی کی آواز سنائی دے گی. اس طرح سے الیکٹرک ڈور بیل الیکٹرو میگنیٹ کی وجہ سے اپنا کام کرتی ہے یعنی ساؤنڈ پروڈیوس کرتی ہے. تو اس طرح کے ڈیوائسز جن کو ہم الیکٹرو میگنیٹک ڈیوائس کہتے ہیں وہ تب کام کرتے ہیں جب ان کے اندر سے الیکٹریسٹی کو پاس کیا جاتا ہے یعنی کرنٹ کو گزارا جاتا ہے تو الیکٹرو میگنیٹ کام کرتا ہے اور اس کام کرنے کی وجہ سے مختلف ڈیوائسز مختلف طرح کے فنکشنز پرفارم کرتے ہیں. تو اسٹوڈینٹس آج ہم نے ڈسکس کیا الیکٹرو میگنیٹک ڈیوائس الیکٹرک بیل کے بارے میں.